अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 31 है। दोस्तों, आज के क्लास में हम और आप पढ़ेंगे गीत, दोहा, बारहमासा, हाइको, तुराइले, माहिया, सानेट, तज़मीन, तशतीर और मुस्तज़ाद वगैरह। इन सारे टॉपिक को हम लोग आज के क्लास में कवर करने वाले हैं। अगर आप भी BPSC TRE 4 की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही अहम होगा। इसके अलावा साथियों, अगर आप झारखंड TET, STET की भी तैयारी कर रहे हैं तो आज का क्लास बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट होने वाला है। तमाम साथियों से गुजारिश करूंगा, एक बार कंफर्म कराइएगा हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है ताकि आज का क्लास शुरू किया जा सके। तमाम साथियों का वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। शुरू करते हैं, आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम साथियों का। शुरू करते हैं, आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। जी, एक बार आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपका लाइक और शेयर ही दोस्तों हमें हमारी हौसला अफजाई करता है और हमें मेहनत करने पर याद दिलाता है कि हाँ, बहुत सारे लोग आपसे जुड़े हुए हैं, अच्छा से अच्छा मवाद तैयार किया जाए। शुक्रिया, सुपर आवाज़ है सर, शुक्रिया सना। सबसे पहले बात करेंगे गीत की। किसकी बात करेंगे? गीत की। गीत उर्दू शायरी की एक सिन्फ है। गीत का मौसीकी से बहुत करीब का रिश्ता है। जिस तरह हमारा और आपका रिश्ता है करीब का, इसी तरीके से गीत का मौसीकी से बहुत करीबी या करीब का रिश्ता है। इसीलिए इसे ग़नाई शायरी में शामिल किया जाता है। इसमें न तो अल्फाज की बाजीगरी होती है और न मुबालगे से काम लिया जाता है। गीत में एक मूड, एक ख़याल और एक एहसास का भरपूर इजहार होता है। गीत किसी भी बहर में लिखा जा सकता है। जी, गीत किसी भी बहर में लिखा जा सकता है। गीत के लिए उमूमन छोटी बहरें ही इस्तेमाल की जाती हैं। गीत का मुखड़ा एक बहर में और बोल मुख्तलिफ बहरों में हो सकते हैं। याद रखिएगा, गीत का जो मुखड़ा होगा वो एक बहर में, लेकिन जो बोल हैं वो मुख्तलिफ बहरों में हो सकते हैं। गीत की रिवायत उर्दू ज़बान में अमीर खुसरू से मंसूब की जाती हैं। याद रखिएगा, ये वाला पॉइंट आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। जी, कौन सा है? कि उर्दू ज़बान में गीत की जो रिवायत है किन से मंसूब है? तो अमीर खुसरू से मंसूब है। अगर आप NCERT की किताब देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, है ना। उर्दू में गीत की रिवायत अमीर खुसरू से मंसूब की जाती हैं। अब इसमें क्या क्या होता है देखिए। कदीम अहद से ताहाल जो गीत लिखे गए, इनका ख़ास मौजू इश्क है। जुदाई के गम और मिलन की खुशी से हमारे गीत भरे पड़े हैं। गीत का इजहार आम तौर पर औरत के ज़रिया किया जाता है ना। गीत का जो इजहार है आम तौर पर किस के यहाँ से किया जाता है? औरत के ज़रिए से, मर्द के ज़रिए से नहीं। जब आपकी शादी होती है तो आप जब दुल्हन लेकर आते हैं तो आपके घर में गीत कौन लोग गाते हैं? मर्द लोग गाते हैं या फिर औरत लोग गाती हैं? तो दोस्तों, कहा जा रहा है कि गीत का जो इजहार है आम तौर पर औरतों के ज़रिए होता है, औरतों के ज़रिए किया जाता है। इसमें आशिक या शौहर से जुदाई, मौसमों और त्योहारों के माहौल का तज़किरा सीधी सादी लेकिन पुरअसर ज़बान में किया जाता है। हालांकि ये सब पॉइंट ज़्यादा अहमियत का हामिल नहीं है। जो मेन पॉइंट था वो मैंने आपको बता दिए हैं। दक्कन में अगर बात करेंगे तो गीत के लिए फ़िज़ा साज़गार रही है। इसमें इब्राहिम आदिल शाह सानी, कुली कुतुब शाह वजही, अली आदिल शाह और दूसरे शुअरा ने उर्दू गीत को फ़रोग़ दिया। शुमाली हिंदुस्तान में अफजल नारोलवी, इज़्ज़त वाजिद अली शाह, अमानत लखनवी ने इस जानिब खुसूसी तवज्जो दी। खैर, ये सब याद करने की बात नहीं। एक गीत है, अगर आप देखेंगे, सुख की तान, अब सुख की तान सुनाई दी, एक दुनिया नई दिखाई दी। अब सुख ने बदला भेस नया, अब देखेंगे हम देश नया। जब दिल ने राम दुहाई दी, एक दुनिया नई दिखाई दी। इस देश में सब अनजाने हैं, अपने भी यहाँ बेगाने हैं। यतीम क्या है?
प्रीतम ने सबसे रिहाई दी, एक दुनिया नई दिखाई दी। हर रंग नया, हर बात नई, अब दिन भी नया और रात नई। अब चैन की राह सुझाई दी, एक दुनिया नई दिखाई दी। अब अपना महल बनाएंगे, अब और दर पे न जाएंगे। एक घर की राह सुझाई दी, एक दुनिया नई दिखाई दी। और दोस्तों ये जो गीत आप देख रहे हैं सुख की तान, ये किनका है? मीरा जी का है। ठीक है, अगला टॉपिक है दोहा। आइए लिए चलते हैं दोहा और कतर। दोहा और कतर नहीं जाएंगे, बल्कि ये जो दोहा है, दोहा एक हिंदी सिन्फ है। दोहा कैसी सिन्फ है? जी हिंदी सिन्फ है। दोहा में शेरी हुस्न पैदा करने के लिए मात्राओं को बुनियाद बनाया जाता है। पॉइंट टू बी नोटेड। दोहा में शेरी हुस्न, शेरी खूबसूरती पैदा करने के लिए मात्राओं को बुनियाद बनाया जाता है। उर्दू में भी खूब दोहे कहे गए हैं। जी, इसमें 2 मिसरे होते हैं। दोहे में कितने मिसरे होते हैं? यहाँ पे में छूट गया है, इसमें 2 मिसरे होते हैं। किस में? तो दोहे में सिर्फ और सिर्फ 2 मिसरे होते हैं। ये दोनों मिसरे मानवी एतबार से अपने आप में मुकम्मल होते हैं। यानी ये 2 ही मिसरा होता है और ये दोनों मिसरा क्या होता है? मुकम्मल होता है। जी, दोहा गज़ल के मतले की तरह होता है। यानी जिस तरह गज़ल का जो मतला होता है, हम काफ़िया और हम रदीफ, तो कहा जा रहा है कि दोहा गज़ल के मतले की तरह होता है। फ़र्क इतना है कि फ़र्क किस में होता है? रदीफ में फ़र्क हो जाता है। दोहा हिंदी और उर्दू दोनों ज़बानों का मुश्तरक वर्सा है, असासा है, लेकिन हिंदी ज़बान की सिन्फ है। दोहा किस ज़बान की सिन्फ है? हिंदी ज़बान की सिन्फ है। पॉइंट टू बी नोटेड। और दोहा में दोहा जो है गज़ल के मतले की तरह होता है, लेकिन फ़र्क रदीफ़ में होता है, ये भी याद रखिएगा। और दोहे में सिर्फ़ और सिर्फ 2 मिसरे होते हैं। कितने मिसरे होते हैं दोहे में? दोहे में सिर्फ 2 मिसरे होते हैं। दोहा अवामी सिन्फ है। दोहा को अवामी सिन्फ भी कहा गया है, इसलिए बहुत से गुमनाम उर्दू दोहों का ज़ख़ीरा भी मिलता है। मीरा जी शमशुल उश्शाक को उर्दू का पहला दोहा निगार तस्लीम किया जाता है। उर्दू का पहला दोहा निगार किनको तस्लीम किया जाता है? मीरा जी शमशुल उश्शाक को। हमने आपको पढ़ाया ना, ये दक्कनी अदब का जब हम आगाज़ व इर्तिक़ा पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम इनके बारे में तफसील से बताएंगे। मीरा जी शमशुल उश्शाक की तसनीफ़ खुशनामा में दोहे कसरत से मिलते हैं। जी, मीरा जी शमशुल उश्शाक की जो तसनीफ़ है खुशनामा, खुशनग़्ज़, जी, तो खुशनामा में क्या है? दोहे कसरत से मिलते हैं। आइए अगर एनसीईआरटी में देखें, कुछ पॉइंट अगर आपके लिए रह गया हो, अगर आप देखेंगे कि ये दोनों मिसरे ही मानवी एतबार से अपने आप में मुकम्मल होते हैं। दोहा गज़ल के मतले की तरह होता है, फ़र्क रदीफ़ में होता है, इसको याद रखेंगे। कुछ बातें अगर रह गई हों तो दोहा का अगर हम आपको एग्ज़ाम्पल या नमूना दिखाएं तो देखिए, कबीरा खड़ा बाज़ार में मांगे सबकी खीर, ना को हो से दोस्ती ना को हो से बैर। कबीर दास का है दोहा, 2 लाइन पर है। अब्दुल रहीम खान खाना का, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े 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 गांठ पड़ी जाए, है ना, ये अब्दुल रहीम खान खाना का है। उमर गंवा कर पीत में इतनी हुई पहचान, चिढ़ी नदी और उतर गई घर हो गए वीरान। जमीलुद्दीन आली का दोहा है। हमने कहा था ना, दोहा सिर्फ 2 मिसराओं पर मुश्तमिल होता है। चिड़िया ने उड़कर कहा मेरा है आकाश, बोला शिकरा डाल से यूं ही होता काश। निदा फाजली के दोहे का नमूना है आपकी स्क्रीन पर। खीर लिखा हुआ तो खर होगा, ठीक है, खर होगा तो मांगे सबकी खैर। अच्छा, खैर, जब खैर होगा तो ये तो खे ये के साथ होगा, बरे कैफ। अब आगे बढ़ते हैं। 12 मासा। 12 मासा क्या होता है? 12 मासा एक ऐसी सिन्फ शायरी है जिसमें एक बिरहन के 12 महीने दुख भरी दास्तान, 12 महीने की दुख भरी दास्तान बयान की जाती है। किसमें? 12 मासा में। और बिरहन क्या होता है आइए नीचे बताते हैं। 12 मासा बिरह यानी हिजर की मारी हुई औरत, जिसका शौहर कहीं परदेश चला गया है, उसकी यादें उसे तड़पा रही हैं
اور ہر مہینے اس کے دل پر موسم کے جو اثرات مرتب ہوتے ہیں اسی کا سلسلہ وار بیان 12 ماسہ کہلاتا ہے۔ سن لیا آپ نے؟ 12 ماسہ مثنوی کی ہیئت میں لکھی جاتی ہے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹیڈ، وی آئی پی پوائنٹ ہے یہ سب۔ 12 ماسہ کو موسمی نظم بھی کہتے ہیں، یعنی 12 مہینہ جب ہوگا، جی 12 مہینہ جب ہوگا تو اس میں کیا ہوگا، 12 مہینے میں جتنے بھی موسم آئیں گے سارے موسم اس میں سما جائیں گے، شامل ہو جائیں گے، تو موسمی نظم بھی اس کو کہا جائے گا۔ بعض 12 ماسوں میں 13 مہینوں کا ذکر آیا ہے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹیڈ، یعنی 12 ماسہ میں تو 12 مہینے کا ذکر ہونا چاہیے، لیکن NCERT کہتا ہے کہ بعض 12 ماسہ میں 13 مہینوں کا ذکر آیا ہے۔ اکرم قطبی نے تو 13 مہینوں کا ذکر کرتے ہوئے اپنی نظم کو 13 ماسہ کہا ہے۔ اس پوائنٹ کو بھی نوٹ ڈاؤن کیجئے گا کہ کس نے مطلب جو ہے اپنے 12 مہینوں میں یعنی اپنی نظم میں 13 ماسہ کا ذکر کیا، تو اکرم قطبی روہتگی نے۔ اردو کا سب سے مشہور 12 ماسہ افضل نارولوی کا بکٹ کہانی ہے، اور یہ UGC نیٹ میں شامل نصاب ہے۔ بکٹ کہانی جو ہے یہ UGC نیٹ میں DSSB میں کچھ سوال اس سے BPSC TRE 1 میں بھی تھا۔ 12 ماسہ میں اظہار عشق اور تخاطب عورت کی جانب سے ہوتا ہے، یعنی عورت متوجہ ہوتی ہے۔ جی عورت کیا ہوتی ہے، مخاطب ہوتی ہے، عورت متوجہ ہوتی ہے 12 ماسہ میں۔ 12 ماسہ میں برہ کی ماری عورت ہے نا، ہجر کی ماری عورت اپنی سکھیوں اور سہیلیوں کو بھی اپنا ہمراز بناتی ہے، جی جس سے وہ اپنے دل کی باتیں شیئر کر سکے۔ 12 ماسہ کا 12واں مہینہ اساڑھ کا ہوتا ہے۔ DSSB میں یہ پوچھا گیا ہے کہ 12 ماسہ کا 12واں مہینہ کون سا ہوتا ہے، یہ پوچھا گیا ہے کہ 12 ماسہ کا 12واں مہینہ اساڑھ کا ہوتا ہے۔ اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے، 12 ماسہ کا 12واں مہینہ اساڑھ کا ہوتا ہے۔ 12 ماسہ خالص ہندوستانی تہذیب کا پس منظر رکھنے والی صنف ہے۔ 12 ماسہ خالص ہندوستانی تہذیب کا پس منظر رکھنے والی صنف ہے۔ اتنا سا پوائنٹ آپ نے دیکھا، آئیے دکھاتا ہوں کتاب میں، ہے نا۔ آپ نے ساری باتیں پڑھ لی کہ 12 مہینے کی دکھ بھری داستان بیان کی جاتی ہے۔ برہ یعنی ہجر کی ماری عورت جس کا شوہر پردیس چلا جاتا ہے، اس کے بارے میں وہ کیا کرتی ہے۔ خیر ایک چیز اور یہاں پر ہے جو ایڈ نہیں ہو پایا، سال کے 12 مہینوں کا بیان بکرم سمبت یعنی ہندی کیلنڈر کے اعتبار سے کیا جاتا ہے۔ اس پوائنٹ کو بھی نوٹ کر سکتے ہیں آپ، جو میرے PDF میں نہیں ایڈ ہو سکا ہے۔ یعنی سال کے 12 مہینوں کا بیان بکرم سمبت، یہ ہندی کیلنڈر کا نام ہے بکرم سمبت، کے اعتبار سے کیا جاتا ہے۔ بعض 12 ماسوں میں 13 مہینوں کا ذکر ہے، بتا دیا۔ اکرم قطبی نے تو 13 مہینوں کا ذکر کرتے ہوئے اپنی نظم کو 13 ماسہ لکھا ہے، ساری چیزیں بتا دیا ہے جی۔ اور ایک چیز یہاں پر اگر آپ دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے کہ اس صنف میں برہ کی ماری عورت اپنے سکھیوں اور سہیلیوں کو اپنا ہمراز بناتی ہے۔ بیان کے اظہار میں شدت اور جدائی کی تڑپ میں بڑی سچائی ہوتی ہے۔ 12 ماسے کا 12واں مہینہ اساڑھ ہوتا ہے، جو پیا کے پردیس سے گھر واپس آنے کا مہینہ، یہ والا پوائنٹ ابھی دیکھیے اہم ہے۔ یعنی 12 ماسہ میں پیا کے پردیس سے گھر واپس آنے کا مہینہ کون سا ہے، تو یہ بھی اساڑھ کا مہینہ ہوگا، جو 12 ماسہ کا 12واں مہینہ ہے نا۔ پیا کے پردیس سے گھر واپس آنے کا بھی یہی مہینہ ہے، جس میں پیا کو دیکھنے کی خوشی اور اپنے شوق کا اظہار کیا جاتا ہے۔ اس طرح 12 ماسہ خالص ہندوستانی تہذیب کا پس منظر رکھنے والی صنف ہے۔ جیسے اگر آپ دیکھیں گے، سنو سکھیو بکٹ موری کہانی، بھئی ہوں عشق کے غمسوں دیوانی، نہ مجھ کو بھوک دن نہ نیند راتا، برہ کے درد سوں سینہ پراتا۔ خیر اب آپ بات کریں گے 4 بیت کی۔ زیادہ تفصیل میں آپ کو اس لیے نہیں لے جا رہا ہوں کیونکہ آپ کو پوائنٹ یاد کرنا ہے نا، آپ کو کہانی یاد نہیں کرنی ہے۔ سن لیجئے 4 بیت کیا ہوتا ہے۔ 4 بیت کے لفظی معنی ہے 4 شعر، تاہم ضروری نہیں ہے کہ اس میں ہمیشہ 4 شعر ہی ہو، غور کیجئے اس بات پر۔ 4 بیت کا لفظی معنی ہے 4 شعر، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو 4 بیت صنف ہے اس میں ہمیشہ 4 ہی شعر ہو۔ مثلث، مسدس، مثنوی اور مستزاد کی ہیئت میں بھی 4 بیت ملتے ہیں۔
मुसल्लस में तो 3 होता है, मुसद्दस में 6 होता है, तो इसमें भी 4 बैत जो सिन्फ है वो मिलते हैं। 4 बैत अफ़गानिस्तान के सूबे सरहद के पैठानों की ईजाद समझी जाती है। 4 बैत की इब्तिदा हिंदुस्तान में रामपुर के अब्दुल करीम खां गजनवी ने की। 4 बैत अगरचे फ़ारसी से माखूज़ है, लेकिन हिंदुस्तान में इस रिवायत के तमाम अज्ज़ा खालिस हिंदुस्तानी हैं। क्या है? खालिस हिंदुस्तानी है। उर्दू में 4 बैत का फ़रोग़ नवाब फैज़ुल्ला खां के ज़माने में अफ़गानी कबाइल के ज़रिए सन 1774 के आसपास हुआ। ये अफ़गानी कबाइल रियासत रामपुर में आबाद थे। कहाँ आबाद थे? रियासत रामपुर में आबाद थे। 4 बैत दरअसल ग्रुप मुकाबले में गाई जाने वाली सिन्फ है, जिसे अखाड़ा या दंगल कहते हैं। जी, यानी जो 4 बैत आप देख रहे हैं, जो सिन्फ है, ये जो शायरी की सिन्फ है, ये ग्रुप में गाई जाने वाली है। आपने कव्वाली वगैरह देखा होगा, जी, शेर व शायरी का आपने मुकाबला देखा होगा, बहुत सारे वीडियो वायरल होते रहते हैं। एक तरफ से मतलब मर्द हजरात शेर व शायरी करते हैं, दूसरी तरफ से खातून जो हैं वो दूसरी तरफ से जवाब देती हैं, है ना। तो ये 4 बैत क्या होता है? ग्रुप में गाई जाने वाली सिन्फ है, और जिसे अखाड़ा या फिर आप दंगल कहते हैं। 4 बैत सिन्फ कव्वाली के अंदाज़े पेशकश से ज़्यादा करीब है। 4 बैत किस सिन्फ से करीब है? सिन्फ कव्वाली से ज़्यादा करीब तर है। आइए देख लेते हैं 4 बैत के बारे में। ज़्यादातर बातें तो हमने आपको बता ही दी। जी, कुछ बातें और आपको बताना चाहता हूँ कि 4 बैत की सिन्फ में हैअत और मौज़ूआत का गैर मामूली तनव्वु यानी गैर मामूली इसमें किस्म मिलता है। जो इसके उन्वानात हैं, मौज़ूआत हैं, मजहबी, अखलाक़ी, तारीख़ी, समाजी, कौमी, वतनी, एहतजाजी, सियासी, तक़रीबाती, इश्किया वग़ैरह, ये सब इसके मौज़ूआत हैं। खैर इतना तो याद करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। 4 बैत की सिन्फ हिंदुस्तान के लोक गीतों की तरह बड़ी अहमियत की हामिल है। कव्वाली के अंदाज़े पेशकश से करीब है। ग्रुप मुकाबले में गाई जाने वाली सिन्फ है, जिसे अखाड़ा या दंगल मैंने आपको बता ही दिया। इसमें एक चीज़ और क्या होता है, 2 गरोह होते हैं, है ना। 2 टीम के दरमियान मुकाबले में सवाल व जवाब का मुजाहरा किया जाता है, जिनका एक एक खलीफा और उस्ताद होता है। उस्ताद फ़न लिख कर देता है और खलीफा अपने हमनवा के साथ इस फ़न को दंगल में पेश करता है। हर एक के हाथ में दफ होता है। दफ का मतलब क्या होता है? डफली बजाते हैं ना लोग। जी, दफ का मतलब वही होता है, एक ढोल छोटा सा होता है, और या कहें जिसमें वो एक घुंघरू टाइप से लगा रहता है, जिसकी आवाज़ आती है ना, दफ उसको बोलते हैं उर्दू ज़बान में। तो हर एक के हाथ में दफ होता है, वो बजाते हैं, है ना। इस फ़न के पेश करने में शमशीर जनी की तरह रक्स और पैंतरेबाजी भी की जाती है। 4 मिसरे हूँ बहम रब्त हो इन चारों में। देखिए, 4 मिसरे हूँ बहम रब्त हो इन चारों में, बाहमी तंजो मिज़ा होती रहे यारों में। यार नगमा कहे और धूम हो अगयारों में, इस करीने की हो चर बैत धक्का पेल नहीं। जी, अब्दुल रहमान खां मुंशी भोपाल, ये इसके 4 बैत हैं आपकी स्क्रीन पर। अगला है हाइको। हाइको क्या होता है? हाइको एक जापानी सिन्फ है। बस जो पॉइंट है, मेन पॉइंट है, उसको याद रखिए। हाइको जो है जापानी सिन्फ है, और हाइको 3 सतरों पर मुश्तमिल एक मुख्तसर नज़्म है। हाइको जो है सिर्फ 3 मिसरों का है, 3 सतरों के हैं, ठीक है। 3 मिसरों पर मुश्तमिल है, जापानी सिन्फ है। हाइको का रिवाज उर्दू शायरी में बहुत बाद में हुआ है। हाइको को उर्दू अदब में सबसे पहले शाहिद अहमद देहलवी ने अपने रिसाले साक़ी के जापानी अदब नंबर मतबूआ 1936 में मुतारफ़ कराया था। मान लीजिए अगर पूछ ले कि हाइको को उर्दू अदब में सबसे पहले किसने मुतारफ़ कराया? शाहिद अहमद देहलवी ने। जी, किस में मुतारफ़ कराया? साक़ी में। और ये साक़ी जो जापानी अदब नंबर है, मतबूआ का क्या है? सन 1936 है, इसी में मुतारफ़ कराया। एक सवाल और है, पॉइंट है कि हाइको को पहले जापानी में हाई काई कहा जाता था। क्या कहा जाता था? हाइको को पहले जापानी में हाई काई कहा जाता था। हाइको से पंजाबी सिन्फ माहिए
اور اردو میں ثلاثی مماثلت رکھتے ہیں۔ اس لیے مماثلت رکھتے ہیں جس طرح ہائکو 3 سطروں پر 3 مصروں پر مشتمل نظم ہوتی ہے، اسی طریقے سے پنجابی بھی 3 مصروں پر، جی ماہیے اور ثلاثی بھی 3 مصروں پر مشتمل نظم ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے یہ تینوں مماثلت رکھتے ہیں، اور یہ سب سے وی آئی پی پوائنٹ یہاں پر ہو جائے گا۔ ہائکو سے کون کون سی صنف مماثلت رکھتی ہے؟ پنجابی، ماہیے، ثلاثی، تینوں کو آگے پڑھائیں گے ابھی۔ لیکن عروضی اعتبار سے، علم عروض و بلاغت کے اعتبار سے ان میں فرق ہے۔ بہرکیف اردو میں حمدیں، نعتیں بھی ہائکو میں کہی جانے لگی ہیں۔ ہائکو کا نمونہ آپ کے سامنے ہے، دیکھیے کتنا مختصر ہے۔ وہ اتنا رویا، انسان تو خود انسان ہے، پتھر بھی پگھلا، 3 مصروں پر بالکل مختصر نظم ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ترائلے۔ اگر آپ یہاں پر دیکھیں گے ہائکو کو، تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ہائکو جاپانی صنف ہے، اردو شاعری میں اس کا رواج بہت بعد میں ہوا۔ ہائکو 3 سطروں پر مشتمل ایک مختصر نظم ہوتی ہے نا۔ یہ اپنی ہیئت یعنی حالت کے اعتبار سے پہچانی جاتی ہے۔ اس عروض میں اس کے کیا بناوٹ دیکھیے، بناوٹ 5 7 اور 5 صوتی ارکان کے وزن پر قائم ہے۔ ان کا عروضی ارکان ترتیب کیا ہے؟ جی فعلنا فعلنا فا، فعلنا فعلنا فعلنا، دیکھیے فا، فعلنا فعلنا فا، یہ اس کے جو ہے عروضی ارکان ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس کو یاد کر سکتے ہیں، مجھے لگتا ہے اس کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا۔ اردو میں اس صنف کو سب سے پہلے شاہد احمد دہلوی نے رسالہ ساقی کے جاپانی ادب نمبر میں متعارف کرایا، ٹھیک ہے۔ اچھا ایک چیز چھوٹ گیا، ہائیکو کو پہلے جاپانی میں ہائیکائی یا ہوکو کہا، ہوکو چھوٹ گیا ہے نا۔ ہائیکو کو پہلے جاپانی میں ہائیکائی اور ہوکو کہا جاتا تھا، اس کو بھی یاد رکھ سکتے ہیں۔ پنجابی صنف ماہیے اور اردو میں ثلاثی ہائیکو سے مماثلت رکھتے ہیں، لیکن عروضی اعتبار سے ان میں فرق ہے۔ باقی اس میں کچھ زیادہ پوائنٹ ہے نہیں۔ کن لوگوں نے اس کو اردو میں مطلب جو ہے شروع کیا، یہ اس میں نہیں دیا ہوا ہے، بس جن لوگوں نے مطلب جو ہے اہم کردار نہیں، جنہوں نے ہائیکو لکھے ہیں اس کے بارے میں بتا دیا ہے، اتنا یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ترائلے۔ ترائلے جو ہے یہ 8 مصروں پر مشتمل نظم ہوتی ہے۔ ترائلے فرانسیسی زبان کی صنف ہے، اردو میں بہت بعد میں متعارف ہوئی ہے۔ ترائلے 8 مصروں میں پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے۔ غور کیجئے گا، غور کیا کرنا ہے، ترائلے کے 8 مصروں میں پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، لیکن ترائلے کا دوسرا اور چھٹا مصرع بھی ہم قافیہ ہوتا ہے، مگر پہلے، تیسرے اور 5ویں، یہ جو پہلا، تیسرا اور 5واں ہے، یہ 5ویں مصرعوں کے قافیوں سے اس کا قافیہ الگ اور مختلف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ ترائلے 8 مصرعوں پر مشتمل نظم ہے، یہ پوائنٹ ہے۔ فرانسیسی زبان کا ہے، یہ بھی اگلا پوائنٹ ہے۔ اس کا پہلا، تیسرا، 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، جبکہ دوسرا اور چھٹا مصرع بھی ہم قافیہ ہوتا ہے، لیکن پہلے، تیسرے اور 5ویں مصرے کے قافیے سے الگ قافیہ ہوتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کچھ اگر ایکسٹرا پوائنٹ اس میں رہا۔ ترائلے، اس کو انگلش میں بولتے ہیں ٹرائلیٹ، ٹرائلیٹ، ٹوائلیٹ مت کر دیجیے گا، ٹرائلیٹ۔ 8 مصروں پر مشتمل ایک فرانسیسی صنف ہے نا، بعد میں اردو میں متعارف ہوئی ہے۔ یہ اپنے مخصوص اور متعین حیثیت سے پہچانی جاتی ہے، اس میں موضوع کی کوئی قید نہیں ہے۔ 8 مصروں پر، ترائلے کے 8 مصروں میں پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، دوسرا، چھٹا مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، مگر پہلے، تیسرے اور 5ویں مصرعوں کے قافیے سے الگ ہوتا ہے۔ اگر دیکھیں گے اردو کے ترائلے نگاروں میں عطا محمد شعلہ کے علاوہ مظہر امام، نریش کمار شاد کے نام آتے ہیں۔ عطا محمد شعلہ کا ترائلہ ملاحظہ فرمائیے گا کیا کہا جا رہا ہے، اگر آپ دیکھنا چاہیں، آگے سوچیں گے، تھوڑا سا زوم کرتا ہوں، آگے سوچیں تو مہو مہر کی عمروں سے طویل، پیچھے دیکھیں تو ہو ایک پل کا تماشا جیسے، ہے کھڑی بیچ میں ایک عمر گریزاں کی فصیل، آگے سوچیں تو مہو مہر کی عمروں سے طویل، پیار کرنے کو تڑپ اٹھیں کبھی اتنی جمیل، ماہر فن کوئی بت ہو تراشا جیسا، بت کا مطلب جانتے ہیں آپ۔ آگے سوچیں تو مہو مہر کی عمروں سے طویل، پیچھے دیکھیں تو ہو ایک پل کا تماشا جیسے،
ये 8 मिसरों पर है, उतना मज़ा तो आपको नहीं आया होगा, मज़ा मत लीजिए। अब आगे चलते हैं माहिए की तरफ। माहिया क्या होता है, इसमें थोड़ा सा कुछ बातें हैं जो मैं बताना चाहूँगा। माहिया पंजाबी ज़बान की मकबूल सिन्फ है। माहिया लफ्ज़ माही के साथ अलिफ निदाइया मिलाकर बनाया गया। जैसे एक लफ्ज़ है माही, है ना, माही प्लस इसमें अलिफ लगा दिया गया है, तो इसको बना दिया गया माहिया। क्या बना दिया गया, माहिया बना दिया गया। वही कहा जा रहा है कि पंजाबी ज़बान की मकबूल सिन्फ है, माही के साथ अलिफ निदाइया मिलाकर बनाया गया है। क्यों? क्योंकि माहिया के मुरादी माना है ए माही, निदा लगाएंगे तो क्या होगा, ए लड़कों, ए बच्चों, है ना, या अल्लाह, तो हरफ निदाइया अलिफ लगाया। माहिया के मुरादी माना है ए माही, ए साजन, ए साथी, ए महबूब और ए मेरे माशूक, है ना, ये माने हुए मुरादी। पंजाबी में माही चरवाहे को कहते हैं, बिलखुसूस भैंस चराने वाले को। इतनी सी बात समझ गए। थोड़ा सा हम किताब दिखाना चाहेंगे, इसलिए दिखाना चाहेंगे कि पंजाबी में माही चरवाहे को कहते हैं, बिलखुसूस भैंस चराने वाले को। सोहनी महिवाल के मशहूर इश्किया किस्से के मुताबिक इज़्ज़त बेग नाम का एक परदेसी पंजाब के इलाके में अपनी महबूबा सोहनी की भैंस चराता था। इसी बाइस उसे महिवाल कहा जाने लगा। भैंस चराने वाले को माही और माही की ज़बान से निकलने वाले आशिकाना बोल को माहिया कहा जाने लगा। यहीं से माहिया सिन्फ वजूद में आई। माहिया 3 मिसरों की नज़्म होती है, जिनमें पहला तीसरा मिसरा हम वज़न होते हैं, दूसरे मिसरे में 2 हर्फ कम होते हैं, है ना। तो ये एक छोटा सा वाक़या था मुख्तसर कि सोहनी महिवाल जो क्या था, आशिक माशूक था, और महिवाल जो है उसका भैंस चराता था अपनी महबूबा का, है ना। तो यहीं से ये सिन्फ जो है इसका आगाज़ हुआ। इसके वज़न अगर आप देखेंगे और अगर इसमें देखेंगे तो दोस्तों कहा जा रहा है, एक बार तो मिल साजन, एक बार तू मिल साजन, देख ज़रा आकर टूटा हुआ दिल साजन। जी, 3 मिसरों पर मुश्तमिल है। उर्दू में माहिए को रिवाज देने में हिम्मत राय शर्मा, उसके बाद इफ्तिखार अहमद, हैदर कुरैशी के नाम है। ज़्यादा पॉइंट है नहीं, बस हमने भी लिखा है कि माहिया 3 मिसरों पर मुश्तमिल नज़्म होती है। माहिया का पहला और तीसरा मिसरा हम वज़न होते हैं, दूसरे मिसरे में 2 हर्फ कम होते हैं। दूसरे मिसरे में क्या होते हैं, 2 हर्फ कम होते हैं। क्या आप भी करना चाह रहे हैं बीपीएससी क्वालिफाइड, यूजीसी नेट, एसटीईटी, डीजीटी, पीजीटी या फिर उर्दू में किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान की मेयारी तैयारी, तो आज ही इंतखाब करें अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल AR डिजिटल का, जहां मिलेंगे उम्दा नोट्स और निसाब के मुताबिक मवाद, हर मवाद के मारूजी सवालात, और मिलेंगे आपको मास्टर नोट्स बिल्कुल निसाब के मुताबिक। इन सब को हासिल करने के लिए आज ही ज्वाइन करें हमारा टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप। इसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, वक्त की शाख को ए दोस्त हिलाना होगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। सानेट की बात करते हैं। सानेट 14 मिसरों पर मुश्तमिल अंग्रेज़ी शायरी की एक अहम सिन्फ है, और ये सोनेटो से निकला है। किससे निकला है? सोनेटो अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है, जो एक मखसूस बहर में लिखी जाती है। सानेट के लिए वहदत ख़याल और शिद्दत एहसास लाजमी उनसुर है, लाजमी जुज़ है। सानेट अतालवी लफ्ज़ सोनेटो से बना है, सॉरी अंग्रेज़ी नहीं, अतालवी लफ्ज़ सोनेटो से बना, जिसके माना मुख्तसर आवाज़ या राग के हैं। सानेट का आगाज़ अतालवी ज़बान में हुआ है। उर्दू में सानेट की तरफ अख्तर शीरानी ने ख़ास तवज्जो दी। इनके सानेट का मजमुआ शेरिस्तान के नाम से शाये हुआ। देखिए मुख्तसर में लेकिन इम्पोर्टेंट पॉइंट बता दिया हूँ आपको, क्या कि सानेट की तरफ अख्तर शीरानी ने तवज्जो दी है। शेरिस्तान जो है इनके सानेट का मजमुआ, और सानेट जो है दोस्तों 14 मिसरों पर मुश्तमिल है। देखिए अभी जो आज के क्लास में हमने पढ़ाया, कहीं 3 है, कहीं 8 है और कहीं 14 है। तो इस तरीके से हर असनाफ़ शायरी के जितने भी हमने आज की क्लास में पढ़ा या कल की क्लास में पढ़ाया था, एक एक करके सबको याद कीजिएगा किसमें कितने मिसरे होते हैं, कहाँ की सिन्फ है, कैसी सिन्फ है ना, किस हैत में कही जाती है। बहरे कैफ आगे बढ़ेंगे। तश्तीर,
اگر سانیٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں، سانیٹ کے بارے میں اگر یہاں پہ بتاؤں تو اس میں بھی زیادہ کچھ نہیں ہے۔ 14 مصرعوں پر مشتمل انگریزی شاعری کی ایک اہم صنف ہے، مخصوص بحر میں لکھی جاتی ہے۔ جی وہی ہے کہ مصرعوں میں قوافی کی ترتیب مقررہ اصولوں کے تحت ایک خاص انداز میں ہوتی ہے۔ خیر یہ سب پوائنٹ یاد نہیں رکھنا، ایک پوائنٹ جو ہے یہاں پر دیکھیے گا، وحدت خیال اور شدت احساس سانیٹ کے لیے لازمی عناصر ہیں۔ یہ دیکھ لیجئے، یہ غور کیجئے گا۔ یہ تو ہم نے بتا ہی دیا، سانیٹ اطالوی لفظ سونیٹو سے بنا ہے نا، سانیٹ اطالوی لفظ سونیٹو سے بنا ہے، معنی ہے مختصر آواز یا راگ۔ آغاز اس کا اطالوی زبان میں ہوا ہے، انگریزی میں بھی اسے مقبولیت، معروفیت اس کو ملی ہے یا مشہور و مقبول یہ ہوئی ہے۔ سانیٹ کے 14 مصرعوں کو 8 اور 6 مصرعوں کے 2 بندوں میں تقسیم کر کے لکھا ہے۔ 8ویں مصرعے کے اختتام پر ایک وقفہ ہوتا ہے اور 9ویں مصرعے سے خیال کا موڑ شروع ہوتا ہے جسے گریز کہا جا سکتا ہے۔ انگریزی میں شیکسپیئر، ملٹن اور ورڈز ورتھ نے اس صنف کو فروغ دیا۔ کس نے؟ انگریزی میں شیکسپیئر، ملٹن اور ورڈز ورتھ نے اس صنف کو فروغ دیا۔ اردو میں اختر شیرانی اس صنف کی جانب خاص توجہ کرتے ہیں، اور سانیٹ کا مجموعہ شعرستان جو ہے ان کا سانیٹ کا مجموعہ ہے۔ اور اردو کے سانیٹ نگاروں میں عظیم الدین احمد، حسرت موہانی، اختر جوناگڑھی، نون میم راشد وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ سانیٹ کا ایک مطلب نمونہ، نکل کر جوئے نغمہ خلد زار ماہ و انجم سے، فضا کی وسعتوں میں ہے رواں آہستہ آہستہ، یہ سوئے نوحہ آباد دے جہاں آہستہ آہستہ، نکل کر آ رہی ہے ایک گلستان ترنم سے، ستارے اپنے میٹھے مد بھرے ہلکے ترنم سے، کیے جاتے ہیں فطرت کو جواں آہستہ آہستہ، سناتے ہیں اسے ایک داستاں آہستہ آہستہ، دیار زندگی مدہوش ہے ان کے تکلم سے یعنی بات سے، یہی عادت ہے روز اولی سے ان ستاروں کی، چمکتے ہیں کہ دنیا میں مسرت کی حکومت ہو، چمکتے ہیں کہ انسان فکر ہستی کو مٹا ڈالے، لیے ہے یہ تمنا ہر کرن ان نور پاروں کی، کبھی یہ خاک نہ گہوار حسن و لطافت ہو، کبھی انسان اپنی گمشدہ جنت کو پھر پالے۔ نور میم راشد کا ہے یہ سانیٹ۔ اگلا کیا ہے؟ تضمین۔ اگر آپ دیکھیں گے تضمین ہمارے PDF میں نہیں ہے، پڑھ لیجئے، تھوڑی سے پوائنٹ بتا دیتا ہوں۔ تضمین لفظ ضمن سے بنا ہے جس کے معنی ہے کسی چیز کی تہ میں رکھنا، یا کسی چیز کی تہ میں رکھنا، یا کسی چیز کو تہ میں رکھنا۔ اصطلاحی معنی میں اپنے یا کسی اور شاعر کے کلام پر مضمون کی مطابقت اور ردیف و قوافی کی پابندی کے ساتھ مزید مصرعوں یا بندوں کے اضافے کو تضمین کہتے ہیں۔ غور کیجئے گا، مان لیجئے کوئی شاعر نے کچھ لکھا ہے، کوئی کلام لکھا ہے، اسی کے مطابقت ردیف و قوافی کے پابندی کے ساتھ ایک مصرع آپ نے کوئی اپنی طرف سے ایڈ کر دیا ہے، تو اسی کو کیا کہا جائے گا؟ تضمین کہا جائے گا، یعنی جس کے معنی ہے کسی چیز کی تہ میں رکھنا، یعنی ایک مصرع کسی نے کہا، اس کی تہ میں آپ اپنا مصرع ڈال دیجئے، رکھ دیجئے، لیکن اس میں ردیف اور قوافی، ردیف و قافیہ کی پابندی ضرور ہو۔ اس میں کچھ اگر پوائنٹ ہے کہ اتنا پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اتنا دیکھ لیجئے۔ مومن نے شیفتہ کے مقطع کی تضمین یوں کی ہے: مومن کو دیکھ چشم میں آیا لہو اتر، یہ حال تھا کہ مضطر و حیراں تھے چارہ گر، مضطر و حیراں پریشان بے چین، کہتا تھا ایک رفیق کو برباد دیکھ کر، ایسی ہے بے قراری رہی متصل اگر، اے شیفتہ ہم آج نہیں بچتے شب تلک۔ اور تضمین کیے ہوئے شعر یا مصرے کو واوین میں لکھا جاتا ہے۔ غالب کہتے ہیں: غالب اپنا بھی عقیدہ ہے بقول ناسخ، غالب اپنا بھی عقیدہ ہے بقول ناسخ، آپ بے بہرہ ہے جو معتقد میر نہیں، معتقد میر نہیں۔ واوین میں لکھا ہوا مصرع ناسخ کا ہے، جس کی تضمین غالب نے کی ہے اور ان کے مصرے پر پیش مصرع لگایا ہے۔
یعنی یہ پہلا والا جو مصرع ہے وہ غالب نے کیا کیا لگا دیا۔ اردو کے بڑے شاعروں میں فارسی اور عربی شعر یا مصرع پر بھی تضمین کی مثالیں بکثرت ہیں۔ جی، کسی شاعر کی پوری غزل کے اشعار پر تضمین کی مثالیں ملتی ہیں، جیسے سودا کی تضمین، تضمین بر غزل میر ملتی ہے، اگر انہوں نے مثال تو نہیں دیا ہے۔ تو آپ اتنا سا پوائنٹ اس میں یاد رکھیے گا، تضمین لفظ ضمن سے بنا ہے، معنی ہے کسی چیز کی تہ میں رکھنا یا کسی چیز کو تہ میں رکھنا۔ مان لیجئے کہ یہ جو ہے غالب کا مصرع ہے اور اس میں جو ہے میر نے کیا کیا ہے، اپنے مصرے کو رکھ کر کے دونوں کو ملا دیا ہے، یہاں سے غالب کے مصرے کو ہٹا دیا ہے۔ یا شیفتہ کا ہے، مومن نے اس کو چینج کر دیا، اتنی سی بات یاد رکھیے بس۔ اس کے بعد کیا ہے، اصطلاحی معنی میں اپنے یا کسی اور شاعر کے کلام پر مضمون کی مطابقت، لیکن اس میں ردیف اور قافیہ کی پابندی ہونا چاہیے، اور جو مزید مصرع بڑھا رہے ہیں اپنی طرف سے، جی اسی مصرے کے بڑھانے کو یا جو بند ہے اس بند کے بڑھانے کو، اضافے کو تضمین کہتے ہیں۔ اتنا سا یاد رکھ لیجئے، کامیابی ملے گی۔ تشتیر، تشتیر تو ہم نے لکھا ہے، دیکھ لیجئے۔ تشتیر لفظ شطر سے بنا ہے۔ تشتیر کے معنی ہے کسی چیز کو دو حصوں میں بانٹنا۔ اصطلاح میں کسی شعر کے درمیان دو مصرعوں کا اضافہ تشتیر کہلاتا ہے۔ تضمین اور تشتیر میں فرق ہے، غور کیجئے گا، میں نے بتایا آپ کو تضمین اور تشتیر میں فرق ہے۔ تضمین میں آپ ایک مصرع بھی بڑھا دیجئے چل جائے گا، لیکن تشتیر میں کہا جا رہا ہے کہ کسی شعر کے درمیان دو مصرعوں کا اضافہ۔ کتنے مصرعوں کا؟ دو مصرعوں کا اضافہ، یہ تشتیر کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھ لیجئے، جیسے دیکھیے تشتیر لفظ شطر سے بنا ہے، معنی ہے کسی چیز کو دو حصوں میں بانٹنا۔ اصطلاحاً کسی شعر کے درمیان دو مصرعوں کا اضافہ تشتیر کہلاتا ہے۔ مثلا غالب کا شعر ہے، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، ان کے بیچ دو اور مصرے لگانے سے تشتیر وجود میں آئی۔ موت کا ایک دن معین ہے، کس لیے پھر یہ مجھ کو الجھن ہے، موت بے وقت گر نہیں آتی، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ تو آپ نے دیکھا یہاں پر یہ والا اور یہ والا مصرع کیا کیا گیا، اضافہ کیا گیا۔ اسی اضافے کو تشتیر کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ اسی اضافے کو تشتیر کہا جاتا ہے۔ تشتیر کے لیے شرط کیا ہے کہ دو مصرعوں کا اضافہ ہونا چاہیے۔ تشتیر میں جو دو زائد مصرے لگائے گئے ہیں، ان میں پہلا مصرع شعر کے لیے پہلے مصرے سے اور دوسرا مصرع شعر کے دوسرے مصرے کا ہم قافیہ ہے۔ دیکھیے، معین الجھن، گر موت بے وقت گر نہیں آتی، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، تو ردیف و قوافی کی پابندی اس میں ہونی چاہیے۔ ایک چیز اور ہے جو پیروڈی، تو خیر یہ پیروڈی کیا ہے، ایک مقبول صنف ہے، اس میں کسی شعر یا نثری تحریر کی تحریف کی جاتی ہے۔ خیر اس کو پڑھنے کی مجھے لگتا ہے ضرورت نہیں ہے، تاریخ گوئی بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی تھنک مستزاد ہونا چاہیے، مستزاد پڑھ لیجئے۔ مستزاد ایک اہم صنف ہے، یہ کئی بار پوچھا جاتا ہے، اس کو پڑھ لیجئے۔ مستزاد کے لفظی معنی ہے اضافہ کیا گیا۔ ایسی نظم، غزل یا رباعی مستزاد کہلاتی ہے جس کے ہر مصرے کے بعد مقفع موضوع فقروں کا اضافہ کیا گیا۔ اس کی دو قسمیں ہیں، غور کیجئے۔ مستزاد کے لفظی معنی اضافہ کیا گیا، ایسی نظم، غزل یا رباعی مستزاد کہلاتی ہے جس کے ہر مصرے کے بعد مقفع موضوع فقروں کا اضافہ کیا گیا۔ اس کی دو قسمیں کیا کیا ہے؟ اگر بڑھایا گیا فقرہ مصرع سے تعلق نہ رکھتا ہو تو اسے مستزاد عارض کہتے ہیں۔ غور کیجئے گا، اگر بڑھایا گیا فقرہ مصرع سے تعلق نہ رکھتا ہو تو اسے مستزاد عارض کہتے ہیں۔ اگر یہ فقرہ مصرے سے مربوط ہو تو مستزاد الزام کہلاتا ہے۔ مصرے کے بعد کے اضافے فقروں کی تعداد متعین نہیں ہے، یعنی ایک یا ایک سے زائد فقرے ہو سکتے ہیں۔ ایک فقرے کی مثال ملاحظہ ہے، کیا ہے؟ جادو ہے نگاہ، چھب ہے غضب، قہر ہے مکھڑا اور قد ہے قیامت، غارت گری دیں وہ بتے کافر ہے سراپا اللہ کی قدرت۔ دو فقروں والے مستزاد کی مثال کیا ہے؟ نالا زن باغ میں ہو بلبل ناشاد نہیں، بند رکھ کام و زباں کر نہ فریاد و بکا،
डर यही है खफा हो सितम ईजाद नहीं, बाग़बान दुश्मन जा घूंघट डाले न गला। ये शाज़ लखनवी हैं जी, एनसीईआरटी में इनका दिया हुआ है। बाकी दोस्तों अगर आप देखेंगे इसमें इतना पॉइंट याद रखिए, क्या किया, मुस्तज़ाद के लफ्ज़ी माने हैं इजाफ़ा किया गया है ना। ये नज़्म गज़ल रुबाई, ऐसी नज़म गज़ल रुबाई मुस्तज़ाद कहलाएगी जिसके हर मिसरे के बाद मुक़फ़्फ़ा मौज़ू फ़िक्रों का इजाफ़ा किया जाएगा। मुक़फ़्फ़ा यानी काफ़िया वाला जो फ़िक्रा है उसका इजाफ़ा किया गया है। और दूसरा पॉइंट ये है कि अगर बढ़ाया गया फ़िक्रा मिसरा से ताल्लुक़ रखता है तो मुस्तज़ाद आरिज़, अगर ये फ़िक्रा मिसरे से मरबूत हो तो मुस्तज़ाद इल्ज़ाम, अगर ताल्लुक़ न रखता हो तो मुस्तज़ाद आरिज़। बस ये 3-4 पॉइंट इससे याद रखिए, इंशाअल्लाह इससे भी आपका मसला हल हो जाएगा। बाकी जो चीज़ें आपको समझ में आ गई ठीक है, अगर जो चीज़ें समझ में नहीं आई, यानी कल का जो मारूज़ी सवाल का क्लास होगा, कल का जो मारूज़ी सवालात का क्लास हम कराएंगे उसमें सारी चीज़ों को इंशाअल्लाह क्लियर कर देंगे। सारी चीज़ों और सारे टॉपिक पर जो है जी, सारी चीज़ों पर सवालात हम आपके सामने पेश करेंगे, हर एक को इंशाअल्लाह समझा देंगे। तो दोस्तों ये था आज का क्लास, उम्मीद कि आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान उर्दू सब्जेक्ट की तैयारी के लिए AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका दिल से शुक्रिया, अगर नहीं किया है तो कर लीजिएगा। बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे प्रेस करके आप क्लिक कीजिएगा ताकि हमारे क्लासेस का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके अलावा हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम, इसके अलावा एप्लीकेशन का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड कर लीजिए जी। एप्लीकेशन पर टेस्ट लगाइए। और एक बात, TRE 4 का जो कोर्स है, TRE 4 के कोर्स में हमने TRE 4 के कोर्स में TRE 1 का, TRE 2 का, TRE 3, इन तीनों का हमने दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का फोल्डर बना करके सारे क्वेश्चन को अपलोड कर दिया है। तो आप वहाँ से इन सारे क्वेश्चन को डाउनलोड कर सकते हैं, ज़ेरॉक्स निकाल सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और यह है कि आप कोई भी आदमी जो क्लास लिए हैं वो भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो क्लास नहीं लिए हैं वो भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ये आपको मिलेगा TRE 4 के फोल्डर में, TRE 4 का जो फोल्डर है उसी में आपको ये मिल जाएगा। बहरकैफ तमाम साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया AR डिजिटल पर जुड़ने के लिए, AR डिजिटल पर आने के लिए जी। इंशाअल्लाह जल्द मिलेंगे किसी और क्लास के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, तैयारी जारी रखिएगा, इंशाअल्लाह कामयाबी आप सबका कदम चूमेगी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका AR डिजिटल पर जुड़ने के लिए।